अस्सलामु अलैकुम एंड गुड मॉर्निंग। खोदा पहाड़ निकला चूहा ओ भी मरा होया। 3 दिन से ये असम्बली का चूहे बिल्ली का खेल चल रहा है और उससे हफ्ते पहले इन्होंने ये हमें खुशखबरी सुनाई थी कि जनाब आइनी इस्लाहत हो रही हैं, काजी फायद ईसा को परमानेंट बिठाया जा रहा है, मंसूर अली शाह को फारिग किया जा रहा है और ये सारे जनाब हो रहे हैं और आइंदा के लिए सारी हिकमत अमली तय कर ली गई है। लेकिन सब कुछ ठुस ठुस ठुस। सर जी, इसके लिए बड़ी बहादुरी चाहिए। आप यकीन करें, इसके लिए इतनी बड़ी बहादुरी चाहिए जो आपको इधर इस मौजूदा हुकूमत में नज़र नहीं आ रही। जब तक शहबाज शरीफ आएगा ना, आपको कोई धड़ल्ले वाला बयान नज़र नहीं आएगा, आपको कोई मुंह तोड़ ईंट का जवाब पत्थर से नज़र नहीं आएगा, आपको कोई बड़ा काम जो जो होता है ना वो होता हुआ नज़र नहीं आएगा, क्योंकि उसके अंदर हिम्मत ही नहीं है। जब भी टीवी पे थोड़ी सी बात होती है वो घबरा के पीछे हट जाता है। हाँ, वो सैलाब आया तो पानी में वो इतने वो बूट लेके आ जाएगा, वो उसका पसंदीदा शुगल है, या किसी के घर में फौतगी हुई है तो वहाँ चला जाता है। और इसके सर जी वो काम नहीं कर सकता ये कि ये बिल ले आए। इनमें इतनी हिम्मत नहीं कि गवर्नमेंट का बंदा या वजीर कानून आके धड़ल्ले से बिल पेश करता कि ये बिल जी हमने पेश कर दिया, ये लो। ये उधर से भी सारे बिल पेश ही नहीं कर सकते। ये इन्होंने उधर से भी वो एक नूर आलम को प्राइवेट बंदे को ढूंढा है कि यार तू बिल पास कर। जो बिल ना पेश कर सके वो पास कर सकते हैं, वो कोई बड़ा काम कर सकते हैं। ये टेबल पे बिठा लें शहबाज शरीफ को जरदारी के साथ, हर गल जी सर जी सर जी सर। आसम मुनीर के साथ बिठा दें, यस सर यस सर यस सर। ये इन तिलों में तेल नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल ही नहीं है कि ये जनाब ये काम शहबाज शरीफ साहब ऐसे बड़े बड़े कर सके। उसके लिए बड़ा दिल गुर्दा चाहिए कि जनाब हम ये कर रहे हैं। तो जो मैंने आपको पहले मुहावरा सुनाया कि खोदा पहाड़ से निकला चूहा, वो क्या हुआ है? वो भी जनाब इन्होंने कहा जी कि जजों की तादाद बढ़ा दें। वाह भाई वाह। पहले इन्होंने 2 ढाक लगाए हुए थे, 17 जज हमारे पहले पूरे हैं सुप्रीम कोर्ट में। और भाई तुम जब काम भी नहीं करोगे तो 17 दूने 34 कर लो, तुम्हें कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। ये मैं लंदन से वीडियो क्यों बना रहा हूँ? अदालतें बंद हैं, आम बंदे के लिए बंद हैं अदालतें। लाहौर हाई कोर्ट बंद है, सिंध हाई कोर्ट बंद है, पेशावर बंद है, सुप्रीम कोर्ट बंद है। ये काम करने वाले हैं। जैसे मैं कितने आपको कह रहा हूँ कि मैंने कहा भाई शहबाज शरीफ, अगर तुम चाहते हो ना कि बड़ा काम हो तो फौरी तौर पे कहो कि बिजली के आइंदा मुफ्त बिजली ख़त्म, कल से ख़त्म, पानी ख़त्म, गैस ख़त्म। लेकिन नहीं सर जी, इन तेलों में तेल नहीं है। ये इसके लिए बड़ी जुर्रत चाहिए, जुर्रत रिंदाना उसे कहते हैं, कि जो ये काम करे। और वो ये क्यों नहीं इमरान खान को सज़ाएं हो रही? सब आपको इधर सिरा मिलेगा कि यार शहबाज शरीफ ये काम करना ही नहीं चाहता। उसका दिल करे ना, जैसे ये मस्जिद नबवी के जिन्होंने तौहीन की थी, ये उधर गया था ना, उन्होंने कहता सर जी छड़ दो जी, बेचारों ने छड़ दो, बजाय ये कि सज़ा देने के उन्होंने छुड़वा के आ गए थे। फिर कहते जी मैं PTI के बंदे छुड़वा के आ गया। ये ऐसे काम करने का माहिर है। ये इससे कोई भी बड़ा वो नहीं कर सकेंगे। जिसमें भी रेजिस्टेंस होगी ना आगे से, ये शहबाज शरीफ साहब वो काम नहीं कर सके। इनमें इतनी ज़रूरत नहीं है कि जनाब ये वो कर रहे हैं, ये वो करें। और ये 17 जज की बजाय जी आप 23 जज बना रहे हैं, 6 जजों का इजाफा कर रहे हैं। और उसमें इनको क्या फ़ायदा होगा, हमें कोई समझ नहीं आ रही। बात चल रही थी कि मंसूर अली शाह साहब को बनाएंगे या नहीं बनाएंगे, उसमें भी जुर्रत चाहिए। और सर जी उसमें भी जुर्रत चाहिए। ये इन तिलों में तेल नहीं है। ये फ़िक्रा मुहावरा याद रखें आप बिल्कुल। कभी भी कोई भी बड़ा काम होगा शहबाज शरीफ साहब नहीं कर सकेंगे। हाँ, पैसे मांगने के लिए ये बड़े माहिर हैं। ये वहाँ चले जाएंगे, कहेंगे जी पैसे सानू दो, साढ़े पैसे सैलाब आ गए, ये वो सैलाब में पानी में चला जाएगा।
یہ کوئی ایسے کام کرنے والے نہیں ہیں بالکل. ہم آپ کو روز بتاتے ہیں. ابھی میں نے بتایا تھا کل آپ کو کہ جناب یہ قمر جاوید باجوہ پکڑا جائے گا, لیکن انہوں پکڑن واسطے یہ کہندے نے سارے آپ ہی کرو, ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ آپ بڑے فخر سے کہتے ہیں کہ جو عمران خان کے اوپر کیس بن رہے ہیں ہمارا اس سے کوئی تعلق نہیں. انہوں باہر آن دیو, انہیں تو زندہ ہی نہیں چھڈنا. بالکل آپ جس کی حمایتیں کر رہے ہیں نا, اس نے آپ کو زندہ ہی نہیں چھوڑنا. وہ اس حد تک وہ پاگل ہوا بیٹھا ہے. اور آپ ہیں کہ جناب اس کو کوئی کیس نہیں ہے, کوئی نہ کبھی تگڑا وکیل کیا ہے, نہ کچھ کیا ہے, لوگوں کو مایوس کر دیا ہے. بالکل بجلی کے بلوں کے اتنے مجھے وہ آ رہے ہیں, وہ کہہ رہے ہیں کہ سر جی کس طریقے نال جڑا نا رعایت انہوں نے کی ہے. ساڑھے تو پہلے ایک بندے نے مجھے کہا کہ 2000 بل آتا تھا, اب 10,000 آ گئے. یہ کیسے انہوں نے رعایت کی ہے؟ اور مجھے کوئی پرماننٹ جو ہے نا وہ اس میں بھی نظر نہیں آ رہا کہ یہ کیسے کریں گے. بھائی پہلے مفت بجلی تو بند کرو. 70 ہزار روپے آپ نے تنخواہیں ایک ملازم, 70 لاکھ ایک بندے کی تنخواہ ہے, وہ آپ کٹ نہیں لگاتے. غریبوں سے سارا کچھ کر رہے ہیں. کوئی سر جی کوئی قبلہ, انہوں نے قبلہ سیدھا کیا ہی نہیں. بالکل کوئی قبلہ سیدھا ہو نا, روڈ پہ آئیں گے تو یہ سارا کچھ ہوگا. تو اس لیے میں بڑا وہ ایک قسم کا آپ سمجھ لیں کہ یہ مایوسی والی بات ہی ہے. جو بھی ہے یہ آئینی بل جو انہوں نے پیش کرنا تھا یہ نہیں کر سکے, یہ چپ کر گئے. یہ پرائیویٹ ممبر کو لے آئیں کہ یار تسی بل پاس کرو, تو ایسی کہوں گے ایسی تو کیتا ہی نہیں. جس میں اتنی ہمت نہ ہو پی ٹی آئی پہ پابندی لگانے چاہ رہے ہیں. لگا سکتے ہیں یہ پابندی؟ ان کا باپ بھی نہیں لگا سکتا. کچھ نہیں ہوگا ان سے, کچھ نہیں ہوگا. یہ جی ہم آئین کے آرٹیکل 6 کرنے چاہ رہے ہیں. یہ کس طرح عمران خان نے قاضی فائز عیسیٰ کے خلاف ریفرنس دائر کیا تھا نا. تو بہرحال ان تلوں میں تیل نہیں ہے. ہمیں ان سے کوئی امید نہیں ہے. کوئی قدرتی کوئی کام اچھا ہو جائے تو ٹھیک ہے, ورنہ ان میں نہیں ہے. پہلی تو مایوسی یہی ہے کہ جناب نواز شریف صاحب کو لوگ جگا رہے ہیں کہ اٹھو بولو. وہ کہتے نہیں جی نہیں, میں کی بولنا ہے. پتہ نہیں حکومت میں آ کے پچھتا رہے ہیں. تو یہ نہیں چل رہا, یہ سلسلہ ان کا چلتا ہوا نظر نہیں آ رہا. کبھی کبھی تو یقین کریں ایسی مایوسی آ جاتی ہے نا, بندہ کہتا ہے یار ہم ایسے غریب عوام بیچاروں کو تسلی دینے کے لیے کہتے رہیں کہ نہیں بالکل سطحی خیران ہے, سارا ٹھیک ہے, یہ ہے وہ ہے. تو یہ سر ان کو پھر کیسے ہم سمجھائیں؟ کوئی یہ پریس کانفرنس کر کے بھی بتا دیں. اس میں بخاری صاحبہ آپ سے میں ایک بات کرنے لگا ہوں, آپ ایک پریس کانفرنس کریں اور جو بجلی کے بلوں والا یہ ابہام ہے نا وہ دور کرنے کے لیے آپ ضرور وضاحت کریں کہ 1 سے یہ 200 سے 500 تک ہے, یا 1 سے 200 تک کا کوئی کہتے ہیں نہیں ہے, کوئی کہتے ہیں 200 سے 500 تک ہے. تو یہ کیا کھچڑی ہے؟ اس کو ذرا آ کے کلیئر کریں, بلوں کا بتائیں. آپ پہلے دن ہی آپ نے یہ ایک بل جاری کیا ہے کہ جناب مریم نواز نے 10,000 کا بل آیا ہے, بیچ میں سے 4,000 اپنی جیب سے دے دیے, وہ بل پرنٹ کرا دیے. چھوٹی چھوٹی باتوں کا یہ کہنے کی ضرورت ہی نہیں ہوتی کہ جناب یہ مریم نواز نے اپنی جیب سے کر دی. لوگ اس کا الٹا مطلب لیتے ہیں. کوئی ریلیف ہو. آپ نے بجلی آج پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی 1 روپے کتنا مہنگی ہوگی. پیٹرول سستا ہونا ہے, لیکن ابھی سے آپ خبریں آ رہی ہیں کہ جناب پیٹرول عالمی مارکیٹ میں جی مہنگا ہو گیا. جب انہوں نے بڑھانا ہوتا ہے تو یہ چیزیں یہ کر دیتے ہیں. ٹھیک ہے, تو اگلی ویڈیو میں ذرا ملتے ہیں. فی الحال تو یہ مایوسی والی ویڈیو میں سوری کرتا ہوں, لیکن یہ انہوں نے آئینی پیکج میں ہم سب کو مایوس کی ہے, سب کو. ٹھیک ہے.